अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नसरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, कुछ आम सी खबरें आपके सामने रख देते हैं। आज आपके मुंह से बेसाख्ता ओ भैंस जरूर निकलेगा। नाज़रीन, अहमद वली माफी मांग चुके हैं। ये इन्होंने 24 घंटे नहीं गुजारे और माफी मांग ली है। फिर वसीम अकरम के साथ क्या हुआ वो भी आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन फिर एक और खबर पख्तूनख्वा से एक दूसरी किसकी गिरफ्तारी होने वाली है। सबसे पहले नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत, आमतौर पर सियासत के हवाले से पाकिस्तान में बताया जाए यार सियासत गंद है, इसमें हिस्सा नहीं लेना चाहिए, सियासत चूंकि गंद है मैं इसके ऊपर बात नहीं करूंगा या बात नहीं करूंगी। ये एक आम जुमले जो पाकिस्तान के अंदर इस्तेमाल होते हैं। उसकी वजह यह कि मुस्लिम लीग नून ने और पीपल्स पार्टी ने इस सियासत को गाली बनाया है। ये गालियां देते हैं, ये गालम गलोच करते हैं और ये खवातीन की तौहीन और तहजीक करते हैं। यही काम इन्होंने तहरीक इंसाफ के जो एक नई फीमेल पॉलिटिकल क्लास इमर्ज हुई थी उन्हें गालियां देना शुरू कर दी कि अभी ख्वाजा आसिफ उन्हें ट्रॉली कह रहे हैं, कि अभी पेंगुइन कह रहे हैं, कि अभी कुछ और कह रहे हैं। इसी तरह की गुफ्तगू पीपल्स पार्टी भी ज़ाहिर उन्हें सपोर्ट करती थी, बैक करती थी। फिर माजी में मोहतरमा बेनजीर साहबा की नंगी तस्वीरें पाकिस्तान के अंदर उतारी गई। अब नाज़रीन एक फ्रेंडली मैच जो है इनका शुरू हुआ है मुस्लिम लीग नून का और पीपल्स पार्टी का। लेकिन इस फ्रेंडली मैच के अंदर भी नाज़रीन ये कहां तक जा रहे हैं? ये फ्रेंडली मैच है, ये संजीदा मैच नहीं, नोटंकी है, एक थिएटर है जो इन्होंने शुरू किया हुआ है। ये आप ये समझें कि ये आंखों का वो जादूगर जो आंखों का धोखा दे रहा होता है, नहीं आंखों का धोखा दे रहे हैं। इस आंखों के धोखे में ये कहां तक जा रहे हैं? पीपल्स पार्टी के सेनेटर मसरूर ने मरियम नवाज साहबा को आज जंगली भैंस करार दे दिया है। जंगली भैंस। मुकद्दिस फारूक अवान साहबा ये जर्नलिस्ट है, इन्होंने बाकायदा से ट्वीट किया है कि पीपी के सेनेटर ने मरियम नवाज को जंगली भैंस करार दे दिया है। यानी अंदाजा लगाएं नाजरीन कि ये फ्रेंडली मैच है, उस फ्रेंडली मैच के दौरान भी वो मरियम साहबा को जंगली भैंस। अब मैं इसे कंडेम करता हूं भाई, जंगली भैंस जंगल में होती है, मैं इसे कंडेम करता हूं, ये ऐसे अल्फाज नहीं इस्तेमाल करने चाहिए। लेकिन अंदाजा लगाएं कि फ्रेंडली मैच में नाजरीन वो भैंस तक पहुंच गए, ये जंगली भैंस है। और फिर इसके अलावा भी नाजरीन जो गुफ्तगू कर रहे हैं मरियम साहबा के हवाले से, ये तौहीन अमेज और तहजीक अमेज है। यानी खातून होने को टारगेट किया जा रहा है। और मरियम साहबा भी दूसरी तरफ से नाजरीन खुलकर पंजाब कार्ड खेल रही हैं, खुलकर पंजाब कार्ड। बिलावल को जब भी नाजरीन को मुसीबत पड़ती है वो सिंधु देश खेलना शुरू कर देता है। सिंध कार्ड पीछे से बाहर लेकर आ जाते हैं। मरियम साहबा पंजाब कार्ड लेकर आ गए, मेरे को पंजाब है, पंजाब के बारे में कोई बात करेगा मुंह तोड़ दूंगी, पंजाब के बारे में कोई बात करेगा हाथ तोड़ दूंगी, पंजाब के बारे में कोई बात ना करे, पंजाब पंजाब पंजाब। ओ भाई, पंजाब को घर से थोड़ा ही लेकर आया है, हम सब का पंजाब है, पूरे पाकिस्तान का पंजाब है। वहां पर डिजास्टर आया हुआ है, वहां पर तबाही आई हुई है, उसके बारे में पूरा पाकिस्तान कंसर्न है। बातचीत करेंगे, गुफ्तगू होगी, शायद आपको पसंद भी ना आए, लेकिन पंजाब और पंजाब के अंदर इसीलिए नाज़रीन तस्वीरें किसी इमदाद बल्कि मना कर दी गई थी चूंकि मरियम साहबा की तस्वीरों के साथ जाएगी, चूंकि पंजाब हमारा है, ये क्षेत्र हमारा है। भारतीय फिल्मों में कहा जाता था ना कि जनाब फलानी जगह का दादा मैं है, फलानी जगह के ऊपर हमारा कंट्रोल है, फलानी खोली मेरी है। तो ये पंजाब के बारे में कहते हैं कि जो पंजाब की खोली है वो मेरी है। पीपल्स पार्टी कह रही है नहीं, ये खोली इनकी नहीं है, ये जंगली भैंस है। ये तहजीक अमेज और तौहीन अमेज जुमले पाकिस्तान में शुरू हो गए। मरियम साहबा ने नाज़रीन आज कमाल किया, कमाल। मुझे मरियम साहबा मेरी फेवरेट, सिर्फ उनका फेवरेट होने का वाहिद रीजन ये है कि ये वाकईतन ठीक समझती है कि हमारे सरों के ऊपर सींग, इतने बड़े बड़े सींग निकले हुए हैं, ऐसे करके सींग निकले हुए हैं, और इधर से मेरे ख्याल में एक ऊपर की तरफ सींग गया हुआ। लिटरली मरियम साहबा ये बिलीव करती हैं इस चीज के ऊपर कि हमारे सरों के ऊपर सींग है, पाकिस्तानी अवाम के सरों के ऊपर। अब नाज़रीन ये सुने 28 सेकंड का मरियम साहबा का क्लिप, और फिर आप मान जाएंगे कि मरियम साहबा मेरी फेवरेट क्यों। ये सुने। जब मेरे पास एक वीडियो आई, सुथरा पंजाब के मेरे 2-3 बच्चे थे, वो एक बोर्ड पे मेरी तस्वीर लगी थी या ट्रक पे तस्वीर लगी थी, उसके ऊपर कुछ जो मिट्टी लग गई थी, तो वो एक छोटे से ग्लास में पानी लेके मेरी तस्वीर को धो रहे थे प्यार से, और पीछे माँ वाला गाना लगाया हुआ था। वो मंजर देख के मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरी भी आंखों में आंसू आ गए। नाज़रीन पहली बात है, ऐसी जिसने भी वीडियो बनाई थी, एक तो उसने फुदू लगाया था, झूठा था, फ्रॉडिया था। फवाद चौधरी ने इसके ऊपर सवाल पूछा है कि चाचे का यानी कि जो शहबाज शरीफ साहब है उनका आईक्यू ज्यादा लो है या मरियम साहबा का आईक्यू ज्यादा लो है। यानी शहबाज साहब मलेशिया में जाकर नाज़रीन उन्हें खुद ही का फलसफा बता रहे थे, जिनकी $350 बिलियन की खाली एक्सपोर्ट है, जिनके $150 बिलियन के जो नेशनल रिजर्व हैं वो हैं, उन्हें जाकर वो समझा रहे थे। जो IMF को पैसे देते हैं, $1.5 अरब मलेशिया IMF को देता है, वो मलेशिया वो IMF जिसके सामने हम नाक रगड़ कर पैसे लेते हैं। मरियम साहबा ये बता रही है कि एक बंदा ट्रक के पीछे मेरी तस्वीर लगी हुई थी, वो धो रहा था और पीछे उसने माँ का गाना लगाया था, माँ ओ मेरी माँ। मरियम साहबा सैलाब के दौरान नाज़रीन गई, वहां पर एक उधेड़ उम्र का बंदा खड़ा हो गया, कहता अम्मी आ गई, अम्मी आ गई। मैंने वो वीडियो देखी, मैंने कहा सच में इसकी कोई बेबे आ गई है, को क्या हो गया, अम्मी आ गई। देख रहा हूँ मरियम साहबा आ रही हैं, तो वो नाज़रीन इतना फनी था और इतना अजीब गरीब था, उसने देखते अम्मी आ गई, अम्मी आ गई।
بعد میں پتہ چلا ناظرین وہ فراڈیا تھا، وہ افیکٹو تھا ہی نہیں. یہ مریم صاحبہ ناظرین ایک صبح ان کے حوالے ہے، پاکستان کی 50% سے زیادہ ہے اور یہ ایک سنجیدہ ملک ہے، یہ ایک بہت سیریس ملک ہے. مریم صاحبہ یہ کیا کہہ رہی ہیں، یہ کس سے مخاطب ہیں؟ شہباز صاحب یہ کیا کر رہے ہیں ملائیشیا میں جا کر؟ خودی کا مطلب کسے سمجھا رہے ہیں؟ یہ کیا شروع ہو گیا ہے پاکستان کے اندر؟ یعنی کیا پاکستان ناظرین یہ بڑی زرخیز زمین ہے اور بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے قابل لوگ ہیں، بڑے قابل پولیٹیشین ہیں، یہ خود بڑے قابل لوگ ہیں، لیکن یہ کس فریم آف مائنڈ میں چلے گئے ہیں؟ پولیٹکس پاکستان کے اندر ناظرین اتنی ڈیٹیریوریٹ تو نہیں ہوئی تھی، اتنی گری نہیں تھی، یعنی اس لیول پر نہیں آ گئی تھی کہ بھائی آپ لوگوں کو بالکل چورن، یعنی اتنا، یعنی کوئی عوام کو کم از کم دیکھیں عوام کے ساتھ فراڈ کریں، ہمارے ساتھ فراڈ کریں، لیکن اتنا فراڈ نہ کریں کہ ہمیں خود اپنے آپ سے شرمانی شروع ہو جائے. یہ لٹرلی اس لیول پر جا کر گر رہے ہیں. ویری سیڈ. ناظرین ایمل ولی کی ایک ٹویٹ آئی ہے. اس سے پہلے ایمل ولی نے ناظرین پاکستان کے اسمبلی میں کھڑے ہو کر پوچھا تھا، سوالات پوچھے تھے فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے، اور اس کے بعد جیو نیوز نے خبر چلائی کہ ایمل ولی گرفتار ہو گئے. بہرحال گرفتار نہیں ہوئے تھے جو ہمیں نظر آیا تھا. اس کے بعد ناظرین ایمل ولی کی سیکیورٹی لے لی گئی، اور ظاہر ہے گنڈا پور صاحب کتنے ایک با اختیار ہے وہ بھی سب کو سنم جاوید کی گرفتاری سے پتہ چل گیا تھا. لیکن اب ایمل ولی خان نے باقاعدہ سے ٹویٹ بھی کیا اور فیس بک پوسٹ بھی لکھی ہے. ایمل ولی کہتے ہیں کہ وفاقی وزیر قانون اعظم زیر تارڑ نے کل میری تقریر سے قبل وزیر اعظم کے ساتھ میری ملاقات، جو دراصل ان کے دورہ امریکہ پر بریفنگ تھی، کا ذکر کیا. اس حوالے سے میں ضروری وضاحت دینا چاہتا ہوں، باقی جمعرات کو لگائے گئے الزامات کا جواب تفصیل سے دوں گا. سینیٹ آف پاکستان میں تقریر کے بعد وزیر اعظم پاکستان نے، یعنی جو انہوں نے تقریر کی تھی فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے، وہ کہتے ہیں اس تقریر کے بعد وزیر اعظم پاکستان نے مجھے دورہ امریکہ پر بریفنگ دینے کے لیے مدعو کیا. یعنی کہ ایمل ولی کو دورہ امریکہ پر بریفنگ دینے کے لیے اس تقریر کے بعد شہباز شریف صاحب نے انہیں بند دروازوں کے پیچھے مدعو کیا، انسٹیڈ کہ خود پارلیمان میں جا کر بریفنگ دے دیتے، خود پارلیمنٹ میں جا کر ایکسپلین کرتے، پوری قوم کا اعتماد میں لیتے. انہوں نے کہا نہیں، ایمل ولی کو بلاؤ ادھر. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جناب مدعو کیا. میٹنگ کے آغاز میں ہی انہوں نے مجھ سے معذرت کی اور کہا کہ یہ سب کچھ پارلیمان میں دورہ امریکہ سے پہلے ہو جانا چاہیے تھا. میں نے ان سے یہ معذرت اس لیے قبول کی اور کہا کہ میری تقریر اٹھا کر دیکھ لیں، میں نے عوام کی بالادستی کی بات کی ہے، کسی کی تذہیق نہیں کی. میری تربیت ایسے گھر میں ہوئی ہے جہاں ہمیں بڑوں اور چھوٹوں سے بات کرنے کا سلیقہ اور تمیز سکھائی جاتی ہے. وزیر اعظم نے اپنی بریفنگ میں وضاحت کی کہ بعض دوروں میں انہیں فیلڈ مارشل کے ساتھ لینے کی ضرورت پیش آتی ہے. شہباز شریف صاحب بتا رہے ہیں کہ بعض دوروں میں انہیں پاکستان کی فیلڈ مارشل محترم عاصم منیر صاحب کو ساتھ لے کر جانے کی ضرورت پیش آتی ہے. کچھ اسٹریٹجک مجبوریوں کی بنیاد پر وہ فیلڈ مارشل صاحب کو خود ساتھ لے کر جاتے ہیں. انہوں نے ٹرمپ، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی تصویر کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ صدر ٹرمپ کو دیا گیا پتھروں کا تحفہ، جو بریف کیس کھولا ہوا تھا، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے اور شہباز صاحب ساتھ کھڑے تھے اور ساتھ میں ٹرمپ کھڑا تھا. اور انہوں نے کہا یہ جو پتھروں کا تحفہ مارشل صاحب نے ٹرمپ کو دیا ہے، یہ وہ اپنی جیب سے خرید کر لے کر گئے تھے، یا فیلڈ مارشل صاحب نے اپنی جیب سے وہ معدنیات اور وہ پتھر خریدے ہوئے تھے، اور اس کا معدنیات کی ڈیل یا ملکی یا غیر ملکی سے کوئی تعلق نہیں. تو فیلڈ مارشل صاحب اس بریف کیس کے اندر جو بھی پتھر تھے شہباز شریف صاحب کے مطابق وہ خود خرید کر لے کر گئے ہوئے تھے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے جواب میں کہا کہ مجھ میں یہ جرت ہے کہ اگر کھلے عام تنقید کر سکتا ہوں تو غلطی ہونے پر معذرت بھی کر سکتا ہوں. اگر اس تصویر کا خبر پختونخوا اور بلوچستان کی معدنیات یا کسی سودے سے کوئی تعلق نہیں ہے تو میں معذرت خواہ ہوں. پختونخوا اور بلوچستان کی معدنیات پر حق وہاں کے عوام کا ہے، اس میں مقامی لوگوں کو شامل کیا جانا چاہیے. ہم نہ ترقی کے مخالف اور نہ ہی معیشت کی بہتری کے. ہماری ہر بریفنگ انہی نکات کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی کہ میں نے اپنی تقریر میں کسی کی ذات کی بے حرمتی نہیں کی اور نہ ہی کسی کی تذہیق کی ہے. پھر بھی اگر کسی کو میری بات سے دکھ پہنچا ہو تو میں معذرت خواہ ہوں، کیونکہ ملک کے دفاع کے حوالے سے فیلڈ مارشل کے کردار کو میں نے سراہا ہے اور سراہتا رہوں گا. البتہ جہاں آئینی دائرہ اختیار سے تجاوز کیا گیا ہے وہاں مظلوم قومیتوں کے نمائندوں کی حیثیت سے میں بات ضرور کروں گا. سینیٹر ایمل ولی خان، تو انہوں نے کہا جناب کہ وہ پتھر جو تھے وہ فیلڈ مارشل صاحب خود خرید کر لے کر گئے تھے، لہذا انہوں نے کہا کہ میں معذرت چاہتا ہوں اگر میرے الفاظ کسی کو برے لگے. تو ایمل ولی صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی ناظرین، اس سے وہ فی الحال اپنا کنارہ کشی کر چکے ہیں اور آئندہ انشاءاللہ تعالی وہ بہترین سلوٹ بھی ماریں گے. یہ ان کی سلوٹ والی تصویر ہے، بڑی اچھی سلوٹ اچھا مارتے ہیں، اور وہ جب بھی بولیں گے بات کریں گے تو انشاءاللہ تعالی دیکھ سمجھ کر یہ بات چیت کریں گے. مریم صاحبہ کی ایک اور تصویر میرے سامنے آ رہی ہے، اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ ایک ٹرک پر میری تصویر لگی تھی، اس پر مٹی لگ گئی. ستھرا پنجاب کے ورکر چھوٹے سے گلاس میں پانی لے کر پیار سے میری تصویر دھو رہے تھے، پیچھے ماں والا گانا لگا ہوا تھا. یہ منظر دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ کو قسم ہے میری، آپ میں سے کوئی بھی اس وقت رو رہا ہوا یا دھاڑے دھاڑے مار کر آپ لوگ رو رہے ہوئے تو آپ کو قسم ہے میری، برائے مہربانی یہ اپنے اوپر ظلم نہ کریں، آپ لوگوں نے رونا نہیں ہے. اب ناظرین ایک اور خبر ہے، بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے.
इंडिया के अंदर एक जासूस पकड़ा गया और उसका नाम था वसीम अकरम। अब वसीम अकरम और वसीम अकरम ये भी वसीम अकरम ही है, कमेंटेटर अंग्रेजी में वसीम कहते रहते हैं। तो वसीम अकरम वो द लेजेंड, द ग्रेटेस्ट एवर लेफ्टी पाकिस्तान या फिर वर्ल्ड क्रिकेट ने जो देखा है, वसीम अकरम हमारा। वसीम अकरम की यानी इंडिया में जासूस वसीम अकरम पकड़ा गया, उन्होंने उस जासूस की जगह वसीम अकरम क्रिकेटर की तस्वीर लगा दी। इसके ऊपर वसीम अकरम ने वीडियो बनाई है नाज़रीन, सुने। कित्थों आए हो? अगर आप लोग इतने टेढ़ होशियार हैं तो जरा डबल चेक कर लिया करें। हमसाए मुल्क में कोई जासूस पकड़ा गया, स्पाई, उसका नाम वसीम अकरम है, तो न्यूज चैनल फोटो मेरी ला रहे हैं। कोई चेक नहीं, कोई बैलेंस नहीं, उल्टे लोट पोट होके कमेंट पे कमेंट, नॉट रियलाइजिंग कि मेरा अकाउंट नहीं गा। कौन लोग हो तुसी नहीं, ये बेशरम मीडिया है ना, ये लानत भेजे भारतीय ऐसी मीडिया के ऊपर, लानत भेजे। ये गोदी मीडिया है, पाकिस्तान का अपना मीडिया ना लेटा हुआ है, इसके बारे में क्या बात करें। लेकिन एक इंडिया के अंदर जासूस पकड़ा गया तो अंदाजा लगाएं वो पाकिस्तानी ग्रेट लेजेंड वसीम अकरम की तस्वीर वहां पर लगा रहे हैं। अडियाला जेल में नाज़रीन आज एक बड़ा गैर मामूली दिन था और गैर मामूली डेवलपमेंट हुई, जहां पर GHQ हमला केस जज साहब समाअत फरमा रहे थे। जज साहब आगे, इमरान खान साहब के वकील आगे आकर बताया गया कि जनाब खान साहब को बुलाएं, खान साहब किधर हैं। तो जो अदालत का अमला था वो गया, उन्हें बताया गया कि इमरान खान साहब एक्सरसाइज कर रहे हैं, खान डबल मार रहा है, खान डेंशन मार रहा है, खान पुलअप्स कर रहे हैं। वो वापस गए, उन्होंने कहा खान साहब कह रहे हैं कि मैं जिम कर रहा हूं, एक्सरसाइज कर रहा हूं, लिहाजा जिम के बाद आता हूं। थोड़ी देर हुई, जज साहब देखते रहे, फिर उन्होंने अमला भेजा कि जाकर खान साहब को लेकर आए। उन्होंने कहा खान साहब कह रहे हैं कि अभी जिम खत्म किया है, शावर ले रहा हूं, उसके बाद आऊंगा, यानी नहा धोकर आऊंगा। ये नाज़रीन अंदाजा लगा लें, पूरा मुल्क उथल पुथल हो गया, पूरा मुल्क, पूरे इंस्टीट्यूशंस बर्बाद कर दिए गए इस एक बंदे के लिए। जज आकर बैठा हुआ है, इसकी मेंटल टफनेस का इस बंदे का अंदाजा लगा लें, मेंटल टफनेस का, कि वो कह रहा है नहीं मैं पहले एक्सरसाइज कर लूं, पहले मैं एक्सरसाइज कर लूं। हम या कोई भी पाकिस्तानी होता नाज़रीन, उसका खून सूख चुका होता। मियां नवाज शरीफ साहब यहां तक, इसके आधे तक पहुंचने से पहले बरतानिया खिसक जाते थे और दिन में 4-4 दफा हार्ट अटैक होते थे। ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।